बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 25 दिसंबर बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का बड़ा फ़ैसला सामने आया है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा और मैं आपको बताऊंगा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से मुतल्लिक एक बड़ा फ़ैसला और बड़ी जजमेंट देने जा रही है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। हुकूमती इत्तेहाद को जिस तरीके से दोबारा गिनती में जितवाया गया, उसके ऊपर ये मामला बड़ा गंभीर होने जा रहा है। और अब जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेशरफ सामने आई है, जो इलेक्शन पिटीशन है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं, आज कुछ खबरें अभी तक उसके ऊपर बात की जा रही है। हिंदुस्तान टाइम ने इसके ऊपर लिखा है और बाकी जो मुख्तलिफ ख़बर रसां एजेंसीज़ हैं उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की जानिब से कोई जो एयर स्ट्राइक की गई हैं अफ़गानिस्तान की हदूद में, जहाँ पर तहरीक तालिबान पाकिस्तान के ठिकाने हैं वहाँ पर, और वहाँ 25 से 30 दहशतगर्दों को मारा गया है। तो ये इस तरह की इतलात भी सामने आ रही हैं। लेकिन जो सबसे अच्छी खुशाइन बात है वो पाकिस्तान का एक वफ़द गया है अफ़गानिस्तान बातचीत के लिए, और चूँकि वो हमारे एक पड़ोसी भी हैं, हमारे एक बरादर इस्लामी मुल्क हैं, उनसे बातचीत के लिए अफ़गानिस्तान के लिए ख़ुसूसी नुमाइंदे मोहम्मद सादिक की क़यादत में आला इख्तियाराती वफ़द ने काबुल में अफ़गान हुकाम के साथ अहम मुज़ाकरात किए हैं। पाकिस्तानी वफ़द का हालिया दौरा काबुल दहशतगर्दी के मसले के हल के लिए डिप्लोमेसी को एक और मौका देने की कोशिश का हिस्सा था। काबुल क़याम के दौरान पाकिस्तानी वफ़द ने अफ़गान वज़ीर दाखिला सिराजुद्दीन हक्कानी और वज़ीर ख़ारजा अमीर मुत्तकी से मुलाकातें की। ज़राए के मुताबिक रात के खाने पर फ्रीकैन में तवील मुज़ाकरात हुए। पाकिस्तानी वफ़द ने सिक्योरिटी सूरत हाल, पाकिस्तान में सरहद पार से होने वाली दहशतगर्दी और अफ़गानिस्तान में मौजूद दहशतगर्दों के ठिकानों और दीगर अमूर पर बातचीत की। अफ़गान वज़ारत दाखिला ने एक बयान में कहा कि पाकिस्तानी वफ़द ने वज़ारत दाखिला से मुलाकात में दो तरफ़ा मसाइल और मुख्तलिफ़ शोबों में ताउन पर बातचीत की। अमन व सलामती और मुआशी नमू के लिए मुश्तरका कोशिशों की ज़रूरत पर भी ज़ोर दिया गया। अहम मसाइल पर भी बात की, जिसका मकसद दो तरफ़ा रवाबित को मज़ीद बेहतर और दरपेश चैलेंजेस का हल था। इमरान खान बड़े अरसे से मुतालबा कर रहे थे कि हमें अफ़गानिस्तान के साथ बातचीत करनी होगी और बातचीत के साथ ही मसाइल हल हो सकते हैं। बिल आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान का जो मुतालबा है उसको माना गया है और हुकूमत की जानिब से वफ़द भेजा गया है। बड़े लंबे अरसा के बाद अफ़गानिस्तान से बात की है। इस मौका पर पाकिस्तानी वफ़द ने शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की जानिब से खलील रहमान हक्कानी की शहादत पर भी ताज़ियत की। शहीद के अहल खाना और अफ़गान अवाम के साथ हमदर्दी का इज़हार और शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। ख़ुसूसी नुमाइंदा मोहम्मद सादिक ने कहा कि मुश्तरका कोशिशों के ज़रिए दोनों मुल्कों के माबैन मौजूद मसाइल हल करने के लिए पुरज़म हैं, ताकि दो तरफ़ा मुआशी व अवामी रवाबित मज़ीद मजबूत हों। सिराजुद्दीन हक्कानी ने मेहमानों को खैर मकदम करते हुए दोनों हमसाया ममालिक के माबैन मजहबी, सकाफ़ती और तारीख़ी अक़दार का ख़ुसूसी ज़िक्र किया और कहा कि मौजूदा सूरत हाल तकाज़ा करती है कि दो तरफ़ा सिक्योरिटी व सियासी मसाइल के हल के बाहमी रवाबित को किसी नुकसान से बचाने और ख़ित्ते के इस्तेहकाम और तरक्की के लिए कोशिशें तेज़ की जाएँ। मुलाकात के बाद फ्रीकैन ने रवाबित में बेहतरी के लिए ताउन और मसालहत का अमल जारी रखने की ज़रूरत पर जोर दिया। पाकिस्तानी वफ़द आज भी अफ़गान हुकाम से मुलाकातों का सिलसिला जारी रखेगा। अब असल बात यह है कि जब पाकिस्तान का वफ़द काबुल में मौजूद है तो क्या ऐसा हो सकता है कि पाकिस्तान की जानिब से ऐसी कोई कार्रवाई की गई हो, या ये भी हो सकता है कि वहाँ बाकायदा तौर पर डिस्कशन के बाद और वहाँ पर इस बात पे एग्री हुए हों कि जो पाकिस्तान बॉर्डर के पास TTP के ठिकाने हैं उस पर बमबारी से मुतल्लिक बाहमी मुशावरत से ये फ़ैसला किया गया हो। तो ये चीज़ें जो कि डिप्लोमेसी हैं और सफारतकारी में आती हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो ऑफ द रिकॉर्ड होती हैं, मुल्कों के दरमियान कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं। तो अब देखना ये है कि इस पर पाकिस्तान की जानिब से ऑफिशियल कोई स्टेटमेंट सामने आती है और क्या ये सारा मामला किस तरफ जाता है। दूसरी तरफ जो बड़ी अहम पेशरफ सामने आई वो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में बाप पार्टी के MPA को दोबारा गिनती में जो 30,000 वोटों से ज़ायद से जीता हुआ था, तीसरे नंबर से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार जो सिर्फ 14,000 वोट थे, दोबारा गिनती का हुक्म दिया गया और दोबारा गिनती के हुक्म के बाद उनको जितवा दिया गया। अब दिलचस्प बात ये, मैंने आपको कहा चंद घंटों में ये सारा कुछ हुआ।
اب یہ جو درخواست دائر کی گئی ہے باب پارٹی کے ایم پی کی جانب سے، یہ بیسیکلی سپریم کورٹ کا ہی فیصلہ تھا اور سپریم کورٹ کے فیصلے پر ہی یہ ریمانڈ ہوا تھا الیکشن کمیشن کو۔ سپریم کورٹ نے کچھ اور ڈائریکشن دی تھی، الیکشن کمیشن نے کچھ اور کر کے اور پیپلز پارٹی کے امیدوار کو جتوا کے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ چند گھنٹوں میں یہ سارا پروسیس ہوا یہ تھا کہ دوبارہ گنتی کا جو سلسلہ شروع ہوا تو دوبارہ گنتی کے جہاں پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہو رہا تھا وہیں پہ پیپلز پارٹی کو بھی سیٹیں دینی تھی۔ بلوچستان میں باب کو 2018 میں استعمال کیا گیا، اب باب کی ضرورت نہیں تھی چونکہ باب کی جگہ پہ دو اور پارٹیاں باب سے بہتر جو ہے وہ اپنی خدمات سر انجام دے رہی تھی، نون لیگ اور پیپلز پارٹی، تو اب ضرورت نہیں تھی باب پارٹی کی وہاں پہ بلوچستان میں، تو پیپلز پارٹی کو دینی تھی سیٹیں۔ اب ایسے میں کیا ہوا کہ دوبارہ گنتی کا حکم دے دیا الیکشن کمیشن نے۔ الیکشن کمیشن نے دوبارہ گنتی کا حکم دیا، 25 مارچ کو دوبارہ گنتی ہو گئی۔ اب جب دوبارہ گنتی ہوئی تو وہاں درخواست دائر کی گئی ان کی جانب سے، جو باب پارٹی کے امیدوار کی جانب سے کہ دوبارہ گنتی کو روکا جائے۔ انہوں نے دوبارہ گنتی کو روک دیا، لیکن ساتھ انہوں نے حکم دیا کہ دوبارہ گنتی نہیں، آپ 39 پولنگ سٹیشنز میں دوبارہ ری پولنگ کروائیں۔ بلوچستان ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف جو تھے وہ چلے گئے باب پارٹی کے جو امیدوار تھے، چونکہ سنگل بینچ نے دوبارہ گنتی رکوا دی، پیپلز پارٹی والا ڈویژن بینچ میں چلا گیا۔ ڈویژن بینچ نے کہا جی 39 پولنگ سٹیشن میں دوبارہ پولنگ کروا دیں۔ بلوچستان ہائی کورٹ وہ معاملہ لے کے چلے گئے سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے بلوچستان ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیتے ہوئے دوبارہ بھیج دیا معاملہ اس کے پاس، الیکشن کمیشن کے پاس۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک دن سماعت کی، انہوں نے اب جو ممبر پنجاب ہیں الیکشن کمیشن کے ممبر پنجاب، انہوں نے کہا جی کہ بلوچستان ہائی کورٹ کا فیصلہ درست ہے، آپ 39 پولنگ سٹیشنز پہ ری پولنگ کروا دیں۔ چیف الیکشن کمشنر اور باقی ممبران نے یہ فیصلہ کیا کہ ری پولنگ نہیں کرواتے، وہی ری کاؤنٹنگ جو 25 مارچ کو ہو چکی تھی، جس کی بنیاد پہ بلوچستان ہائی کورٹ کے فیصلے آئے، اسی نئی بھی نہیں کوئی ری کاؤنٹنگ ہوئی، وہی جو 25 مارچ والی ری کاؤنٹنگ تھی اسی کو کنسیڈر کرتے ہوئے انہوں نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا پیپلز پارٹی کے ایم پی اے کے جیتنے کا۔ اب جو بھوتانی ہے صالح بھوتانی، وہ پہنچ گئے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ انہوں نے کہا بھئی یہ کیا ہوا کہ اگر آپ نے 25 مارچ والے ہی عمل درآمد کرنا تھا تو مجھے کیا ملا بلوچستان ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ جانے تک، تو پھر تو بات تو ختم ہو گئی۔ اگر آپ نے نئے سرے سے نہیں کرنا تھا تو آپ نے وہی 25 مارچ والا اپنا فیصلہ دوبارہ اٹھا کے، جس کے اوپر 2 فیصلے بلوچستان ہائی کورٹ کے آئے۔ باب پارٹی کے صالح بھوتانی نے الیکشن کمیشن کا صوبائی حلقہ PB-21 ہب میں ری کاؤنٹنگ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ الیکشن کمیشن نے پاکستان پیپلز پارٹی کے علی حسن ظاہری نے کل حلف لیا ہے، آپ نے شاید سوشل میڈیا کے اوپر ان کا حلف بھی دیکھا ہو۔ جن لوگوں کو اردو بولنا نہیں آتا، حلف نہیں اپنا پڑھ سکتے، وہ ہمارے ملک میں ممبران پارلیمنٹ بنا دیے گئے ہیں، اور یہ بلوچستان میں ہر روز ایسی ہم دیکھنے کو ملتا ہے کہ صرف کیا ہے کہ بھی پیپلز پارٹی اور مافیا ہے، مافیا صرف اپنے لوگوں کو ہی پروٹیکٹ کرتی ہے۔ صالح بھوتانی نے درخواست دائر کی ہے، سپریم کورٹ میں دی گئی درخواست میں موقف اپنایا کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق عمل نہیں کیا۔ سپریم کورٹ نے معاملہ الیکشن کمیشن کو بھیجتے ہوئے آئین اور قانون کے مطابق دوبارہ فیصلہ کرنے کا حکم دیا تھا، مگر الیکشن کمیشن نے الیکشن ایکٹ اور سپریم کورٹ کے فیصلے کی روح کے مطابق عمل نہیں کیا۔ صالح بھوتانی نے سپریم کورٹ سے استدعا کی ہے کہ الیکشن کمیشن کا 19 دسمبر کا فیصلہ اور ری کاؤنٹنگ کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دیا جائے، اور جو ان کو کامیاب قرار دے کے ان کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا اس کو بھی کالعدم قرار دیا جائے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ جائے گا منصور علی شاہ بینچ میں، منصور علی شاہ بینچ ہی اس کو ڈیسائیڈ کرے گا، اور یہ چونکہ انتخابات سے متعلق معاملہ ہے تو یہ فوری طور پر سماعت کے لیے مقرر ہو جائے گا۔ تو اب تک تو الیکشن کمیشن کے حوالے سے بڑی نارمل آبزرویشن آئی تھیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے کوئٹہ سے جو ایم این اے تھے عادل بازئی، اس کے حوالے سے ابھی وہ تحریری فیصلہ بھی آنا ہے۔ تو یہ ایک اور فیصلہ ہے جو حکومتی اتحاد اور الیکشن کمیشن کی جو ملی بھگت ہے اور ری کاؤنٹنگ کا جو پورا ڈرامہ ہے اس کو ایکسپوز کر دے گا۔ وہیں پہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو جو چیف جسٹس کے بعد سب سے بڑا عہدہ ہوتا ہے وہ عہدہ ہوتا ہے ایڈمنسٹریٹو جج۔ وہ ہائی کورٹ کا ایڈمنسٹریٹو جج ہو یا وہ سپریم کورٹ کا ایڈمنسٹریٹو جج ہو، جو تمام انتظامات سپریم کورٹ کے ان کو دیکھتا ہے۔ قاضی فائز کے دور میں سینئر پیونی جج ہمیشہ سینئر پیونی جج رہے بطور انتظامی ہیڈ، تو قاضی فائز عیسیٰ دور میں منصور علی شاہ صاحب کو انتظامی ہیڈ بنایا گیا تھا۔ آج جسٹس سید منصور علی شاہ نے انتظامی جج سپریم کورٹ کی ذمہ داریاں نبھانے سے معذرت کر لی ہے۔
रिपोर्ट के मुताबिक चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने जस्टिस मंसूर अली शाह को एडमिनिस्ट्रेटिव जज सुप्रीम कोर्ट मुकर्रर किया था, ताहम उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के इंतज़ामी जज की हैसियत से मज़ीद ज़िम्मेदारी अदा करने से माजरत कर ली है। मंसूर अली शाह साहब, आपने देखा होगा कि पिछले कई दिनों से ना सिर्फ वो खतूत लिख रहे हैं, बल्कि जिस केस में या जिस फैसले में उनको मौका मिलता है वो आइनी और कानूनी अपनी ज़िम्मेदारियाँ भी निभा रहे हैं। वो जुडिशल कमीशन में भी आइन और कानून की जंग लड़ रहे हैं, वो अदालतों में भी आइन और कानून की जंग लड़ रहे हैं, वो मुख्तलिफ सेमिनार्स और मुख्तलिफ इवेंट्स में भी अपनी बात कर रहे हैं। और वो बड़ा तगड़ा, जैसे आप कहते हैं ना इमरान खान असाबी, जो असाब का स्ट्रॉन्ग असाब का मालिक, इसी तरीके से मंसूर अली शाह साहब ना वो गुस्सा करते हैं, ना वो हाइपर होते हैं, ना वो बेसब्रे होते हैं, बल्कि वो बड़े ही लाइक और एक इंतहाई जो गैर जानिबदार और बाकिरदार जज हैं। और उनका जो माजी है वो इस बात की तस्दीक करता है। तो वो इन चीज़ों में नहीं आने वाले कि वो कोई इस्तीफ़ा दे देंगे, चूँकि इस्तीफ़ों की भी बातें हो रही थी। वो अपना किरदार अदा करेंगे और वो हर सूरत अपनी जो ज़िम्मेदारी हैं वो निभाएंगे। जब उन्होंने देखा कि अब इंतज़ामी जज की कोई अख्तियार बचा नहीं है, चीफ जस्टिस का अख्तियार नहीं रहा, तो बाकी क्या किसी का अख्तियार रहना है। तो उन्होंने कहा जी मैं इस ओहदे पे नहीं रहना चाहता, आप किसी और को, ये भी आप आइनी बेंच को दे दें और वही इस सारे मामले को देखे। ये मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ कि मंसूर अली शाह साहब ने यही सोचा होगा कि जी ये भी, चूँकि तमाम इख्तियार तो आइनी बेंच के पास आ गए हैं, तो फिर आइनी बेंच को ही दे दिया जाए। खैर, मंसूर अली शाह साहब ने माजरत कर ली है, इंतज़ामी जज सुप्रीम कोर्ट के ओहदे से उसको निभाने से या उसको वो ज़िम्मेदारी निभाने से माजरत कर ली है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।